अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की वीडियो का टॉपिक है सर दर्द। सर दर्द के मुतल्लिक पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन सर दर्द की कई एक किस्में होती हैं। पहले तो अनाटमी के मुतल्लिक बताता रहा हूँ, जिस तरह अनाटमी में सर दर्द या कोई भी इज़ा की तकलीफ़ होती है। अब मैं आपको बीमारियों के मुतल्लिक बताऊँगा कि आपके सर में दर्द कई किस्म का हो सकता है। एक होता है दर्द शकीका और एक होता है मेनिंजाइटिस, उसको कहते हैं। उर्दू में उसको सरसाम भी कहते हैं। सरसाम का दर्द है, मेनिंजाइटिस का दर्द है। और एक होता है दर्द शकीका, माइग्रेन भी इसको कहते हैं। तो मैं हूँ डॉक्टर नासिर महमूद। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल ZR नासिर सुन रहे हैं। मैं तमाम सुनने वालों को खुश आमदीद कहता हूँ। और साथ ही जो नए दोस्त हैं वो मेहरबानी करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल को प्रेस कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच सके और आप उस वीडियो को देखकर अपनी मालूमात में इजाफ़ा कर सकें। तो मैं आपसे बात कर रहा था सर दर्द के मुतल्लिक। दर्द शकीका क्या होता है, जिसको आधे सर का दर्द भी कहते हैं और इंग्लिश में माइग्रेन भी कहते हैं इसको। तो दर्द शकीका जो है, ये इसकी आज तक कोई ख़ास जो है ना वो बात सामने नहीं आ सकी कि ये क्यों होता है या दर्द शकीका क्या है। दरअसल दर्द शकीका जो है, ये आधे सर का दर्द जो है, ये अक्सर लोगों को होता है, ज़्यादातर औरतों को होता है और ज़्यादातर ये जो है ये जवान आदमियों को, यानी नौजवान औरतें जो जवान हैं उनको होता है। तो इसकी इलामात ये होती हैं कि आपके दाएं तरफ, ज़्यादातर तो ये दाएं तरफ होता है, बाज़ औक़ात बाएं तरफ भी होता है। दाएं तरफ हो या बाएं तरफ हो, तो इसकी इलामात कुछ इस तरह होती हैं कि जो ही सूरज तलू होता है, ये आहिस्ता आहिस्ता दर्द होना शुरू हो जाता है। और जब दोपहर होते हैं तो उस वक्त इसकी काफ़ी शिद्दत होती है, यानी उस वक्त ये शदीद दर्द होता है। और जो ही सूरज ढलता जाता है, ग़रूब होने के करीब पहुंच जाता है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाता है। जब ये स्टार्ट होता है तो उस वक्त इसकी इलामात इस तरह होती हैं। और जब ये दर्द ठीक ना हो, यानी ये काफ़ी अरसा चलता रहे, तो फिर ये रेगुलर हो जाता है, यानी लगातार भी ये दर्द रहने लगता है। तो इसको दर्द शकीका कहते हैं। बाज़ लोग आधे सर का दर्द भी कहते हैं। तो इसका इलाज मुमकिन है। बाज़ लोग कई कई महीने इसको लेके फिरते रहते हैं डॉक्टरों के पास। मेरे ख़्याल में जो बात है वो ये है कि ये सर्द गर्म होने की वजह से अक्सर आपको, अगर आपका जिस्म का टेम्परेचर एबनॉर्मल हो जाए, यानी एबनॉर्मल से मुराद है कि आप गर्मी में काम कर रहे हैं तो अचानक आप AC कमरे में चले जाते हैं या ठंडे हवा के सामने आ जाते हैं, पंखे के सामने आ जाते हैं, आपको पसीना आया हुआ होता है, तो उसकी भी एक वजह ये हो सकती है। दूसरा, या फिर उसी तरह आप ठंडी जगह से, यानी AC कमरे से निकल कर या नहाने के बाद फ़ौरन गर्मी में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, फिर दोबारा आप उसी पंखे के सामने आते हैं। तो इस तरह जो है सर जो है वो सर्द गर्म हो जाता है, यानी जो खून की नालियाँ हैं, आर्टरीज़ हैं, वो श्रिंक हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये पेन होता है। जब ये दर्द होता है तो फिर उसके सर्कुलेशन का मसला बनता है। बहरहाल मुख्तलिफ राय हैं इसमें, कुछ लोग कोई राय देगा, कुछ कोई देगा। तो मैं इसलिए इसको ऐसे आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि जिन मेडिसन से मेरे मरीज़ ठीक हुए हैं, वो मेडिसन ऐसी हैं कि वो शरियानों की सुकड़न को ठीक करती हैं, यानी जो शरियानें सुकड़ जाती हैं वो ठीक करती हैं। तो इसलिए मैं ये आपके सामने वजाहत बयान कर रहा हूँ। तो आधे सर का दर्द जो है
اس کا علاج کرنا چاہیے۔ اگر یہ کافی دیر چل جائے آپ کے ساتھ تو آپ کی نظر ویک ہو سکتی ہے، آپ کی آنکھ جو ہے، ایک آنکھ خاص کر جس سائڈ پہ یہ درد ہوگا اس کی جو نظر ہے وہ بہت جلد کمزور ہو جائے گی۔ تو میرے پاس تو ایک ایسا کیس تھا کہ کئی مہینے گزر گئے اور اس کے یہ دائیں طرف درد تھا اور پورا چہرہ جو ہے نا آدھا اتنا وہ بلیک ہو چکا تھا، یہ دوسرے والا آدھا ایسا ٹھیک تھا اور یہ درد رہنے کی وجہ سے، اور انہوں نے بہت زیادہ علاج کیا اس کا، ایلوپیتھک علاج بہت زیادہ کیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ٹھیک نہیں ہوا۔ کئی مہینے تک اس کا علاج ہوتا رہا، صرف درد وہ اتنا شدید ہو گیا تھا کہ وہ رات کو ذرا کم ہوتا تھا، رات کو مکمل طور پہ ٹھیک نہیں ہوتا تھا، تو دن کو اس کی زیادہ شدت ہو جاتی تھی۔ اس سے ایک بات آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ اندھیرے میں کم ہوتا ہے، یہ روشنی میں زیادہ ہوتا ہے، جب آپ سورج کی روشنی میں جاتے ہیں تو اور زیادہ ہوتا ہے۔ ایک وجہ اس کی آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ رات کو یہ بہت کم رہ جاتا ہے یا بالکل ختم ہو جاتا ہے، تو جو ہی دن کی روشنی شروع ہوتی ہے تو یہ درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جس طرح روشنی بڑھتی جاتی ہے درد بھی بڑھتا جاتا ہے۔ اس کے لیے اس کو درد شقیقہ اس لیے بھی کہا جاتا ہے، بعض لوگ پنجابی میں اس کو آدھ ورٹے کا درد بھی کہہ دیتے ہیں، پنجابی میں جو لوگ ہیں، تو وہ سورج کے ساتھ اس کو تشبیہ دیتے ہیں کہ یہ اس کے ساتھ بڑھتا ہے، کم ہوتا ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ اگر ایسا درد ہو تو اس کا علاج کرنا چاہیے، نہ کہ ٹوٹکے آزمانے چاہیے۔ یہ ہومیوپیتھک علاج سے 100% ٹھیک ہو سکتا ہے، میں بہت دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ بہت جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر آپ شروع میں ہی دوائی لے لیں، اس درد آدھے سر کے درد کی ہومیوپیتھک دوائی لیں گے تو یہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ تو دوسرا جو اس کا وہ آپ پین کلر کھاتے رہتے ہیں، اس سے آپ کو سائیڈ افیکٹ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ آدھے سر درد کی دوائی پین کلر ہی کھائیں گے اور کیا کریں گے، تو وہ کھانے سے درد ٹھیک ہو یا نہ ہو، آپ کا معدہ جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگا، آپ کا جگر جو ہے، لیور جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگا، یعنی آپ کو بہت سارے پرابلم اور جاری ہو جائیں گے اس سر درد کے ساتھ۔ تو سب سے زیادہ جو اس کا نقصان ہے وہ آدھے سر کا درد ہونے سے نظر جو ہے وہ بہت جلد کمزور ہو جاتی ہے، اور یہ ایک پیچیدہ بیماری ہے، اس کو عام بیماری نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ نہ کریں آپ کو آدھے سر کا درد ہے، آپ نے پیناڈول کھا لی اور وقتی گزارا کا۔ میں کئی ایسے لوگ دیکھ چکا ہوں کہ وہ مہینے 2 مہینے کے بعد جا کر کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتے ہیں کہ مجھے اس طرح کا مسئلہ ہے، میرے سر کو درد ہوتا ہے، آدھے سر کو درد ہوتا ہے، جب وہ کیس بگڑ چکا ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ تو دوسرے تیسرے دن بھی چل سکتا ہے، پہلے دن بھی چل سکتا ہے کہ اس طرح درد ہے۔ اگر آپ اس کا صحیح پراپر علاج نہیں کرائیں گے تو آپ بہت خسارے میں جائیں گے۔ تو میری آپ دوستوں سے، مریضوں سے گزارش ہے کہ جس کو آدھے سر کا درد ہو وہ فوراً ہومیوپیتھک دوائی کا استعمال کرے، کسی اچھے ڈاکٹر سے رابطہ کر کے، تو انشاءاللہ چند دنوں کے اندر ہی وہ کیس ٹھیک ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ نے کوئی ایسا مرض نہیں پیدا کیا جس کا اللہ نے علاج نہیں پیدا کیا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ کسی کی شفا کسی کے پاس، کسی کی کسی کے پاس۔ تو آپ اگر اس درد کا علاج کرانا چاہیں تو ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے، اچھے ڈاکٹر سے رابطہ کریں، تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلد اس سر درد سے نجات مل سکتی ہے۔